घर के रिश्तों में सुकून पार्ट 15। मैंने उसको आंखों से कहा, बन्नी सब खड़े हुए हैं। वो समझकर फिर वो खामोश हो गए। वो मुझे बता रही थी कि आज रात में तुम्हारे कमरे में आऊंगे। फिर अब्बू ने सब घर वालों को जमा किया। उसने कहा, आओ सब हम बैठते हैं, और बन्नी को कहा कि जाओ एक जबरदस्त वाली चाय बना के लाओ सबके लिए। फिर बन्नी सबके लिए चाय बनाने चली गई और हम वहीं टीवी लॉन्ज में बैठ गए, बातें करने लगे। फिर मेरे अब्बू कह रहे थे कि बस नौकरी पे लग जाओ, घर के हालात थोड़े अच्छे हो जाएं, बन्नी की शादी करवाते हैं। फिर बन्नी बोल पड़ी, नहीं अब्बू, मैं अभी शादी नहीं करना चाहती। अब्बू ने कहा कि इतनी बड़ी हो गई हो, कब करोगी फिर? बन्नी ने कहा, अब्बू मैं आपको बात सीधी बोल दूं, मैं शादी अपनी पसंद से ही करूंगी। फिर अम्मी ने कहा, अच्छा जब करेंगे तो देखा जाएगा, फिलहाल चेंज करो इस टॉपिक को। और फिर रात के 1 बज रहे थे और सब घर वाले आहिस्ता आहिस्ता अपने कमरों में चले गए। आज मेरे अब्बू का मूड खुशगवार था। आज मेरी अम्मी की खैर नहीं थी, आज मेरी अम्मी की ठीक ठाक लेनी थी। फिर सब लोग अपने कमरों में चले गए। अम्मी किसी काम से किचन में गई तो मैं भी उनके पीछे चला गया। फिर मैंने अम्मी को कहा, अम्मी लगता है कि आज आपकी खैर नहीं है। अब्बू खुशगवार मूड में हैं। उसने कहा, हाँ कामरान, लगता तो मुझे भी यही है, लेकिन मैं तुम्हें मिस करूंगी। अब इसके साथ मेरा दिल नहीं करता। मैंने कहा, कोई बात नहीं अम्मी, हम बाद में भी कर लेंगे, उसको भी तो राजी रखो। फिर अम्मी ने कहा कि इसको तो मैं राजी ही रख लूंगी, मुझे कौन राजी रखेगा? मैंने कहा, मैं हूं ना, आप क्यों परेशान होती हैं? फिर वो भी चली गई और मैं भी ऊपर अपने कमरे में आ गया। अब मैं बन्नी का इंतजार कर रहा था कि कब वो आए और उसकी जी भर लूं। आज मैं बहुत अरसे बाद बन्नी से मिलने वाला था। मैं जी भर के उससे खुश करूंगा और खुद को सुकून भी हासिल करूंगा। अब मैं उसके साथ करने वाले तरीके सोच रहा था और फिर मेरे कमरे का दरवाज़ा खुला। मैंने देखा कि बन्नी आई है। उसने कहा, ये क्या भाई, आप अभी तक फ्रेश नहीं हुई? मैंने कहा, नहीं बन्नी। उसने कहा, चलो जल्दी से हो जाओ। मैंने कहा, क्या तुम भी फ्रेश होके आई हो? उसने कहा, हाँ मैं तो बहुत अच्छे तरीके से। मैंने कहा, हाँ बन्नी, क्या हम दोनों एक साथ चलें फ्रेश होने? फिर उसने कहा, चलें। फिर कभी चलेंगे, फिलहाल तुम अकेले जाओ और जल्दी आना बाहर। आज मेरे घर में नीचे मेरी अम्मी अब्बू के साथ और ऊपर मैं अपनी बहन के साथ सुकून हासिल करने वाले थे। मेरे घर के हालात अब पहले जैसे खुशगवार हो गए थे। फिर मैं जल्दी जल्दी फ्रेश होने चला गया और फिर मैं फ्रेश होकर टॉवल लपेट के बाहर आ गया। और फिर बन्नी ने मुझे इस हालत में देखा और उसने मेरा टॉवल और सब कुछ, फिर वो अपने काम में लग गई। शायद वो बहुत अरसे की भूखी थी। मेरा तो गुजारा फिर भी कहीं ना कहीं से चल रहा था, लेकिन मैं महसूस कर रहा था कि वो ऐसी लगी हुई है जैसे उसको पहली दफ़ा मिल रहा हो। फिर मैंने कहा, बन्नी अब बस करो, अब मैच खेलते हैं। उसने कहा, नहीं तुम रुको अभी। और फिर मैंने उससे पकड़ के मैंने कहा, वही काम करो। उसने कहा, सब्र तो करो, करती हूँ। फिर उसने कहा कि तुम नीचे लेट जाओ, मैं तुम्हारी सवारी करूँगी। मैंने कहा, ठीक है, पहले तुम मेरी सवारी करो, बाद में मैं तुम्हारी सवारी करूँगा। उसने कहा, ठीक है। फिर मैं लेट गया। फिर वो सवार हुई और उसने गाड़ी की रेस दे दी। अब उस गाड़ी बहुत ही स्पीड से चलती जा रही थी। फिर मैंने उनसे कहा, बन्नी अब रुको, मुझे सवारी करने दो, अब मैं भी गाड़ी भगाऊंगा। फिर वो हट गई और फिर मैं सवार हो गया और हम दोनों आउट हो गए, निढाल हो गए। फिर हम काफ़ी देर ऐसे ही पड़े रहे। फिर बन्नी मुझसे कहने लगी, भाई आज आपने अब्बू से सुना वो मेरी शादी के बारे में सोच रही हैं? मैंने कहा, हाँ बन्नी, आखिर एक न एक दिन तो करनी ही है। उसने कहा, भाई एक बात है मैं आपको बताना चाहती हूँ, मैं इस घर में और किसी को नहीं बता सकती, आप मेरा राज रखो। मैंने कहा, जी बन्नी बोलो। उसने कहा, पड़ोस में एक लड़का है जो मोबाइल शॉप चलाता है, उसका नाम दानिश है, मैं उससे पसंद करती हूँ।
اور وہ مجھے بھی پسند کرتا ہے. تم ابو سے بات کرو، اگر میری شادی کرنی ہی ہے تو اس سے کرتے ہیں. میں نے کہا یہ کیا بنی، تم مجھے دھوکہ دیا اور تم کیا کہہ رہی ہو؟ کھلا رہی تھی اس گھر میں رہ کر. اس نے کہا کیا ہوا بھائی، شادی آخر تو کرنی ہے، میں تم سے تو نہیں کر سکتی. میں نے اپنا جیون ساتھی ڈھونڈا تھا، سو میں نے ڈھونڈ لیا. پھر میں نے پوچھا کب سے یہ چل رہا ہے؟ پھر اس نے کہا 6 مہینے ہو گئے ہیں. پھر میں نے کہا اچھا، اس دانش کے ساتھ یہ والا کام کیا ہے جو ہم نے ابھی کیا ہے؟ پہلے تو وہ خاموش ہو گئے. میں سمجھ گیا کہ دال میں کچھ کالا ہے. پھر میں نے کہا بتاؤ کیوں خاموش ہو؟ اس نے کہا سچ بتاؤں؟ میں نے کہا ہاں، اور نہیں تو کیا جھوٹ بولو گے؟ اس نے کہا ہاں 2-3 دفعہ. میں نے کہا بنی کیسے تم سارا دن گھر سے نکلتی بھی نہیں ہو؟ اس نے کہا بھائی آپ کو بتا دوں، آپ کسی کو مت بتائیے. میں نے کہا ہاں بتاؤ. اس نے کہا جب آپ لاہور گئے ہوئے تھے اور وہاں 15-20 دن لگ گئے تھے تو آپ کا یہ کمرہ خالی پڑ رہا تھا. میں نے کہا ہاں. تو پھر اس نے کہا کہ میں پھر دانش کو بلا لیتی تھی اور پھر ہم آپ کے ہی کمرے میں اور آپ ہی کے اس جگہ پہ ہم یہی کچھ کھیلتے تھے. میں نے کہا بنی تمہیں شرم نہیں آئی میری پیٹھ پیچھے یہ کام کرتے ہوئے؟ اس نے کہا بھائی یہ باتیں چھوڑیں، بس آپ ابو سے بات کر کے میری شادی کرنی ہے تو اس دانش سے کرنا. میں نے کہا اچھا بنی مجھے تفصیل سے بتاؤ کہ کس ٹائم تم ملتی رہی ہو اس سے. پھر اس نے کہا آپ کو تو پتا ہے کہ گھر میں سب ویسے ہی بہت پریشان ہیں، سب جلدی اپنے کمروں میں چلے جاتے تھے اور پھر میں رات کے 12 بجے اس سے بلاتی تھی اور ہم پھر سیدھا آپ کے کمرے میں آتے تھے. لیکن بھائی ایک بات ہے، اس کا گاجر بہت زیادہ بڑا اور تگڑا ہے. میں نے کہا یہ تم کیا بول رہی ہو؟ اس نے کہا ہاں واقعی شروع میں تو میں اس سے نہیں برداشت کر پاتی تھی اور اب میں اس کی عادی ہو گئی تھی. آپ یقین کریں بھائی، آج میں نے آپ کے ساتھ میچ کھیلا، مجھے وہ سکون نہیں ملا جو دانش کے ساتھ ملا. اب میں دل میں سوچ رہا تھا کہ خود کو بہت ذہین، عقل مند اور طاقتور سمجھتا تھا. یہ کون ہے جو مجھ سے بھی زیادہ طاقتور ہے؟ دیکھا ہوا تھا، ہمارے محلے میں ہی رہتا تھا. میں اس سے لوفر سمجھتا تھا. میں نے اس سے کبھی بھی بات کرنے کی کوشش نہیں کی، لیکن اس نے میری بہن کے ساتھ یہ کام کر دیا تھا. اب پھر میں نے کہا بنی اچھا تم فی الحال یہاں سے جاؤ، اس بارے میں بعد میں بات کریں گے. اس نے کہا نہیں بھائی، مجھے آپ سے اور اب بھی بات کرنی ہے اور وہ آپ کو ماننی بھی پڑے گی. میں نے کہا کیا؟ اس نے کہا بھائی آپ کے کمرے میں دانش سے دوبارہ ملنا چاہتی ہوں. پھر میں نے کہا بنی کیا تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ اپنے بھائی کو تم یہ بول رہی ہو؟ خبردار جو تم نے ایسی بات کی. پھر اس نے کہا بھائی میرا منہ مت کھلوائیں، آپ شرافت سے مان جائیں ورنہ میرے پاس ایک اور راستہ بھی ہے. اب وہ مجھے دھمکیاں دے رہی تھی. پھر میں نے کہا جو تمہارے پاس دوسرا راستہ ہے تم وہ اختیار کر لو. میں دیکھتا ہوں کہ تم کیسے دانش کو بلاتی ہو اور اس سے شادی کرنے کا سوچ رہی ہو. آج کے بعد تم